अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयद ख़ानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुश आमदीद। व्यूअर्स, पाइसिस औरत एक अलग दुनिया में खोई हुई महसूस रहती है। ऐसा लगता है जैसे वो इस दुनिया में रहते हुए भी किसी और दुनिया के ख्वाब देख रही हो। इसकी आंखों में एक अजीब सी चमक, इसके अंदाज में एक पुरस्रार सी नरमी और इसके अल्फाज में एक ख्वाब जैसी मिठास होती है। लोग अक्सर कहते हैं कि पाइसिस औरत हकीकत से ज़्यादा ख्वाबों में जीती है, मगर सवाल ये है कि आखिर ऐसा क्यों होता है? क्या ये उसकी कमज़ोरी है या ये उसकी सबसे बड़ी ताकत है? क्या ये ख्वाब उसकी शख्सियत का हिस्सा हैं या इसके दिल की कोई ऐसी दुनिया है जिस तक किसी की रसाई मुमकिन नहीं? आज की इस वीडियो में हम पाइसिस वुमेन के इसी राज को जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर क्यों पाइसिस औरत अक्सर ख्यालों में गुम रहती है, क्यों वो आम लोगों से मुख्तलिफ सोच रखती है और क्यों उसका दिल हमेशा किसी खूबसूरत तस्वुर की तलाश में रहता है। अगर आपके इर्द गिर्द कोई पाइसिस औरत मौजूद है या आप खुद पाइसिस वुमेन हैं तो ये वीडियो आपके लिए निहायत ख़ास होने वाली है, क्योंकि आज हम उन ख्वाबों के पीछे छुपी हकीकत को जानने की कोशिश करेंगे। वो हकीकत जो पाइसिस औरत को दुनिया की सबसे ज़्यादा हसास, तख्लीकी और पुरस्रार औरत बनाती है। पाइसिस वुमेन के ख्वाबों में रहने की सबसे बड़ी वजह व्यूअर्स इसकी फितरी हसासियत है। ये औरत आम लोगों की तरफ सिर्फ ज़ाहिरी चीज़ों को नहीं देखती, बल्कि हर बात के पीछे छुपे जज्बात को महसूस करती है। इसका दिल नरम होता है और वो दूसरों के दुख दर्द को अपनी ज़ात में जज़ब कर लेती है। यही हसासियत उसे एक ऐसी दुनिया बनाने पर मजबूर करती है जहाँ वो ख़ुद को महफूज महसूस कर सके। जब हकीकी दुनिया सख्त, बेरहम या पेचीदा महसूस होती है तो पाइसिस वुमेन अपनी तख़य्युलाती दुनिया में पनाह ले लेती है। वहाँ वो अपने ख्वाबों को हकीकत की तरह महसूस करती है। वहाँ उसे ऐसा सुकून मिलता है, अपने दिल की आवाज़ सुनती है। यही वजह है कि वो अक्सर खामोशी में गुम रहती है, जैसे किसी गहरे ख्याल में डूबी हो। लोग इसे कभी कभी गैर अमली या हकीकत से दूर समझते हैं, मगर दर हकीकत वो एक मुख्तलिफ ज़ाविये से दुनिया को देख रही होती है। इसके ख्वाब इसके लिए सिर्फ ख्यालात नहीं बल्कि उसके जज्बात का आईना होते हैं, और यही हसासियत उसे दूसरों के मुकाबले में ज़्यादा जज्बाती, ज़्यादा समझदार और ज़्यादा हमदर्द बनाती है। पाइसिस वुमेन के ख्वाबों में रहने की एक और अहम वजह उसकी गैर मामूली तख्लीकी सलाहियत है। व्यूअर्स, ये औरत सिर्फ देखती नहीं बल्कि तसव्वुर करती है, सिर्फ सोचती नहीं बल्कि एक पूरी दुनिया अपने जहन में बना लेती है। इसका माइंड हमेशा किसी न किसी ख्याल में मसरूफ़ रहता है। वो आम चीज़ों से भी खूबसूरती तलाश कर लेती है और मामूली लम्हों को भी ख़ास बना देती है। यही वजह है कि पाइसिस वुमेन अक्सर फ़न, शायरी, मौसीकी या तख्लीकी कामों की तरफ माइल होती है। इसके लिए ख्वाब देखना एक आदत नहीं बल्कि एक फितरी ज़रूरत है, और जब वो ख्वाब देखती है तो दरअसल अपनी तख्लीकी एनर्जी को ज़िंदा रख रही होती है। यही तख़य्युल उसे दूसरों से मुनफरिद बनाता है। वो एक ऐसी कहानी अपने माइंड में बना सकती है जो शायद हकीकत में मौजूद ना हो, मगर इसके दिल के लिए वो हकीकत से भी ज़्यादा हकीकी होती है। यही वजह है कि पाइसिस वुमेन अक्सर लोगों को एक पुरस्रार शख्सियत लगती है। इसके अंदर एक ऐसी दुनिया होती है जिसे हर कोई नहीं समझ सकता। इसके ख्वाब उसके लिए सिर्फ फरार नहीं बल्कि एक ताकत होते हैं, एक ऐसी ताकत जो उसे नए ख्यालात और नए रास्ते दिखाई दे। पाइसिस वुमेन के ख्वाबों में रहने की एक बड़ी वजह इसका मोहब्बत के बारे में गहरा और मिसाली तस्वुर है। ये औरत मोहब्बत को सिर्फ एक रिश्ता नहीं समझती बल्कि एक मुक़द्दस जज्बा तस्वुर करती है। इसके दिल में मोहब्बत के लिए एक ऐसा ख्वाब होता है जो बहुत खूबसूरत और मुकम्मल होता है। वो एक ऐसे रिश्ते का हमेशा तस्वुर करती है जिसमें वफ़ादारी हो, खलूस हो और जज्बात की गहराई हो। यही वजह है कि वो अक्सर अपने दिल में एक मिसाली मोहब्बत की तस्वीर बनाए रखती है। जब हकीकत इसके ख्वाबों जैसी नहीं होती तो वो दोबारा अपने ख्वाबों की दुनिया में चली जाती है। वहाँ अपने ख्वाबों में वो उस मोहब्बत को महसूस करती है जो शायद हकीकत में कम नज़र आती है। इसके ख्वाब इसके दिल की ख्वाहिशात का अक्स होते हैं। यही वजह है कि पाइसिस वुमेन अक्सर जज्बाती तौर पर गहरी और वफ़ादार साबित होती है। वो मोहब्बत में पूरी तरह डूब जाती है और अपने दिल की हर कैफियत को महसूस करती है। यही जज्बाती वाबस्तगी इसे ख्वाबों की दुनिया के करीब ले जाती है, क्योंकि वो वहाँ अपने दिल की मुकम्मल तस्वीर देख सकती है। पाइसिस वुमेन के ख्वाबों में रहने की एक बड़ी वजह व्यूअर्स हकीकत की सख्तियों से वक्ती सुकून हासिल करना है। ज़िंदगी में ऐसे लम्हात आते हैं जब इंसान को दबाव, मायूसी या उलझन का सामना करना पड़ता है, मगर पाइसिस वुमेन इन हालात को दूसरे लोगों की निस्बत ज़्यादा शिद्दत से महसूस करती है। इसका दिल नरम और हसास होने की वजह से छोटी छोटी बातों से मुतासिर हो जाता है। जब इसे लगता है कि हकीकी दुनिया इसके लिए बहुत भारी हो रही है तो वो अपनी ख्याली दुनिया में चली जाती है। ये उसके लिए किसी कमज़ोरी की अलामत नहीं बल्कि एक
ذہنی دفاعی طریقہ ہوتا ہے۔ اس کے خوابوں کی دنیا ایک محفوظ جگہ بن جاتی ہے جہاں وہ خود کو زیادہ سنبھال سکتی ہے۔ پائسیز وومن کے خوابوں میں رہنے کی ایک گہری وجہ اس کی روحانیت سے مضبوط وابستگی ہے۔ یہ عورت صرف ظاہری دنیا تک محدود نہیں رہتی بلکہ اس کا دل ہمیشہ کسی نہ کسی روحانی سچائی کی تلاش میں رہتا ہے۔ وہ اکثر تنہائی میں بیٹھ کر سوچتی ہے، اپنے دل کی آواز سنتی ہے اور اپنی روح کے ساتھ رابطہ قائم کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ اس کے لیے خواب دیکھنا صرف خیالی بات نہیں بلکہ ایک روحانی سفر کی طرح ہوتے ہیں۔ وہ اکثر ایسی باتوں پر غور کرتی ہے جن کے بارے میں عام لوگ زیادہ نہیں سوچتے، جیسے زندگی کا مقصد، انسان کی تقدیر اور کائنات کے راز۔ اور یہی وجہ ہے کہ پائسیز وومن اکثر عبادت، ذکر، دعا یا روحانی موضوعات کی طرف مائل ہوتی ہے۔ اس کے خواب اس کی روح کے احساسات کا عکس ہوتے ہیں۔ جب وہ خوابوں میں کھوئی ہوتی ہے تو دراصل وہ اپنی اندرونی دنیا کے قریب جا رہی ہوتی ہے، اور یہی روحانیت اسے دوسروں سے الگ بناتی ہے۔ لوگ اسے کبھی کبھی پر اسرار سمجھتے ہیں کیونکہ وہ ایسی باتیں محسوس کر لیتی ہے جو دوسروں کو نظر نہیں آتی، اور اس کی یہی روحانی گہرائی اسے ایک خاص شخصیت بناتی ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ اس کے خواب صرف خیالات نہیں بلکہ اس کی روح کی زبان ہوتے ہیں۔ اکثر لوگ ویورز یہ سمجھتے ہیں کہ پائسیز وومن کا خوابوں میں رہنا اس کی کمزوری ہے، مگر حقیقت اس کے برعکس ہے۔ دراصل اس کا خوابوں میں رہنا اس کی سب سے بڑی طاقت ہوتی ہے۔ خواب دیکھنے والے لوگ وہی ہوتے ہیں جو نئی راہیں تلاش کرتے ہیں، نئے خیالات پیدا کرتے ہیں، دنیا کو ایک مختلف نظر سے دیکھتے ہیں۔ اور پائسیز وومن کے خواب اسے صرف خوش فہمی نہیں دیتے بلکہ مستقبل کے لیے امید اور حوصلہ بھی دیتے ہیں۔ یہی خواب اسے زندگی میں آگے بڑھنے کی ہمت دیتے ہیں۔ وہ ایک ایسا تصور اپنے دل میں رکھتی ہے جو اسے مایوسی سے بچاتا ہے اور اسے پازیٹیو سوچ کی طرف لے کے جاتا ہے۔ اگر وہ اپنے خوابوں کو حقیقت سے جوڑنا سیکھ لے تو وہ بڑی کامیابیاں حاصل کر پاتی ہے۔ اس کا تخیل اسے ایک ایسی بصیرت دیتا ہے جو عام لوگوں کے پاس نہیں ہوتی۔ یہی وجہ ہے کہ تاریخ میں بہت سے عظیم فنکار، شاعر اور تخلیق کار ایسے رہے ہیں جن میں پائسیز وومن جیسی خصوصیت پائی جاتی ہیں، یا ایسی خواتین جو بڑی نامور فنکارہ، شاعر یا تخلیق کار رہی ہیں، ان کا تعلق پائسیز زوڈیک سائن سے ہے۔ پائسیز وومن کا خواب دیکھنا ان کی کمزوری نہیں بلکہ ان کی اصل طاقت ہے جو اسے دوسروں سے مختلف بناتی ہے۔ امید ہے کہ آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ پائسیز وومن کا خوابوں میں رہنا کوئی عجیب بات نہیں بلکہ اس کی شخصیت کا سب سے خوبصورت پہلو ہے۔ اس کے خواب اس کے دل کی گہرائیوں، اس کی حساسیت، اس کی محبت اور اس کی روحانیت کی عکاسی کرتے ہیں۔ وہ اس دنیا میں رہتے ہوئے بھی ایک ایسی دنیا اپنے اندر بسائے رکھتی ہے جہاں امید، محبت اور خوبصورتی ہمیشہ زندہ رہتی ہے۔ اگر آپ کے ارد گرد کوئی پائسیز وومن موجود ہے تو اس کے خوابوں کو سمجھنے کی کوشش کریں، کیونکہ انہی خوابوں میں اس کے دل کی اصل کہانی چھپی ہوتی ہے۔ اگر آپ خود پائسیز وومن ہیں تو اپنے خوابوں کو کبھی کمزوری نہ سمجھیں، کیونکہ یہی خواب آپ کو دوسروں سے منفرد بناتے ہیں۔ یاد رکھیں، دنیا میں بڑی تبدیلیاں ہمیشہ انہی لوگوں نے پیدا کی ہیں جنہوں نے خواب دیکھنے کی ہمت کی۔ اور اگر آپ کو آج کی یہ ویڈیو انفارمیٹیو لگی ہے، دلچسپ لگی ہے تو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ کمنٹ میں اپنا اور اپنے زوڈیک سائن کا نیم ضرور لکھیں، اور آنے والی ویڈیو آپ کس وومن کے بارے میں دیکھنا چاہیں گے یہ بھی کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ سم اپ کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہے اور درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل۔ کوشش کریں کہ وقتاً فوقتاً اپنا صدقہ دیتے رہیں اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔